15 अप्रैल 1912 वो तारीख है जब दुनिया का सबसे बड़ा बहरी जहाज टाइटैनिक 1500 मुसाफिरों समेत अटलांटिक ओशन के सर्द पानी में आइसबर्ग से टकराकर डूब गया था। इस हादसे ने टाइटैनिक के मालिक के उस दावे को भी गलत साबित कर दिया कि टाइटैनिक कभी डूब नहीं सकता। अटलांटिक ओशन की गहराई में पड़े हुए टाइटैनिक के टुकड़े कई अनकही दास्तानें सुनाते हैं। दोस्तों, टाइटैनिक अपने ज़माने का सबसे बड़ा मुसाफिर ज़र बहरी जहाज़ था। इस पर 3600 मुसाफिर सफ़र कर सकते थे। टाइटैनिक की तामीर 1907 में आयरलैंड के शहर बेलफास्ट से शुरू हुई। इस शहर को बहरी जहाज़ की तामीर का मरकज़ भी कहा जाता है। यह जहाज़ वाइट स्टार लाइन की मलकियत था, जिसने एक साथ 3 बड़े बहरी जहाज़ बनाने का ऑर्डर दिया था। इन बहरी जहाज़ों में ओलंपिक, ब्रिटानिक और टाइटैनिक शामिल थे। टाइटैनिक की तरह ब्रिटानिक भी एक बदकिस्मत जहाज़ निकला और पहली जंग अजीम के दौरान 1914 में एक बारूदी सुरंग से टकराकर डूब गया था। टाइटैनिक के अंदर जान बचाने वाली 32 कश्तियों की गुंजाइश रखी गई थी, लेकिन इस जहाज़ का मालिक इसे इतना महफूज समझता था कि इन कश्तियों की तादाद कम कर सिर्फ 20 कर दी गई। टाइटैनिक की लंबाई 883 फीट थी। ये उस दौर का सबसे जदीद तरीन बहरी जहाज़ था। इस जहाज़ में स्विमिंग पूल, स्क्वाश कोर्ट्स, जिम, लाइब्रेरी, मसाज रूम और तफरीह की कई और चीज़ें मौजूद थीं। टाइटैनिक में 3 क्लासेस थीं, जिसमें फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास और थर्ड क्लास शामिल थीं। यह जहाज़ किसी 5 स्टार होटल से कम नहीं लगता था। इसको बहरी जहाज़ से ज़्यादा एक तैरने वाला 5 स्टार होटल समझा जाता था। दोस्तों, जहाज़ के इब्तदाई डिज़ाइन में सिर्फ 3 चिमनियाँ मौजूद थीं, लेकिन जहाज़ को खूबसूरत बनाने के लिए एक और चिमनी का इजाफा कर दिया गया। लेकिन इसमें सिर्फ 3 चिमनियाँ ही इंजन से मुंसलिक थीं। एक चिमनी में से धुआं नहीं निकलता था। टाइटैनिक 10 अप्रैल 1912 को अपने पहले और बदकिस्मती से आखिरी सफ़र पर बरतानिया से न्यूयॉर्क की तरफ रवाना हुआ। इस सफ़र से कुछ अर्सा पहले इसका बाकायदा समंदर में माहिरीन ने टेस्ट भी लिया। कुछ माहिरीन का कहना है कि जहाज़ में न सिर्फ दूरबीनें कहीं इधर से उधर हो गई थी, तभी कैप्टन आइसबर्ग को बर वक्त देख नहीं सका और जहाज़ समंदर में मौजूद बर्फ़ के तोदे से टकरा कर डूब गया। लेकिन इसका तारीख में कोई सबूत नहीं मिलता। इस जहाज़ के मालिक को टाइटैनिक पर इतना भरोसा था कि उसने जहाज़ के अमले को हंगामी सूरत हाल से निपटने की कोई तरबियत नहीं दी थी। टाइटैनिक के पहले सफ़र में न्यूयॉर्क जाने के लिए जहाज़ में फर्स्ट क्लास का किराया $4500 था, जबकि थर्ड क्लास का किराया $30 रखा गया था। दोस्तों, टाइटैनिक जब बरतानिया से न्यूयॉर्क की तरफ निकला तो अटलांटिक ओशन बेहद पुरसकून था। समंदरी तूफान के आने के दूर दूर तक कोई इम्कानात मौजूद नहीं थे। मौसम इंतहाई साफ था, लेकिन टाइटैनिक की बदकिस्मती ऐसे हुई कि बरतानिया से रवानगी के 4 दिन के बाद ही 14 अप्रैल की रात को अटलांटिक ओशन के उस हिस्से में टेम्परेचर 0 से भी नीचे चला गया। अटलांटिक ओशन बेहद ठंडा हो गया था। इस दर्जे हरारत में समंदर में आइसबर्ग बनने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। इसी रात एक दूसरे बहरी जहाज़ ने वायरलेस के जरिए टाइटैनिक के अमले को समंदर में तैरती हुई बर्फीली चट्टान यानी कि आइसबर्ग की इतला भी दी। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि ये इतला कम से कम 6 बार टाइटैनिक के अमले को दी गई थी। ये एक वार्निंग थी, लेकिन इसको जहाज़ के अमले ने नज़रअंदाज कर दिया। टाइटैनिक के वायरलेस का इंतज़ाम मार्कोनी वायरलेस के पास था, लेकिन इसके ऑपरेटर ने ये सारे पैगाम नज़रअंदाज कर दिए, यहाँ तक कि इसने आखिरी पैगाम देने वाले को अच्छी खासी सुना दी। इस ऑपरेटर की सारी तवज्जो फर्स्ट क्लास में सफ़र करने वाले मुसाफिरों के ऑर्डर्स लेने पर थी। टाइटैनिक आइसबर्ग के करीब आता जा रहा था। अटलांटिक ओशन में अंधेरा था। सुबह होने में अभी कुछ देर थी, लेकिन आसमान अभी भी स्याह था। दोस्तों, टाइटैनिक तकरीबन 25 मील फी घंटे की रफ्तार से सफ़र कर रहा था। इस जहाज़ के समेत कैप्टन को आइसबर्ग की खबर उस वक्त हुई जब जहाज़ इसके इंतहाई करीब पहुंच चुका था। कैप्टन स्मिथ ने पूरी कुव्वत से जहाज़ के रुख को तब्दील करने का हुक्म दिया, मगर टाइटैनिक काफ़ी रफ्तार से चल रहा था और इसमें और आइसबर्ग में फासला इंतहाई कम रह गया था और देखते ही देखते जहाज़ आइसबर्ग के दरमियानी हिस्से से टकरा गया, जिससे जहाज़ में तकरीबन 300 फीट गहरा शिगाफ पड़ गया था। यह टक्कर इंतहाई खतरनाक साबित हुई और जहाज़ में तेज़ी से अटलांटिक ओशन का बर्फीला पानी भरना शुरू हो गया। मुसाफिर सो रहे थे और उनके कमरों में बर्फीला पानी भरना शुरू हो गया। माहिरीन के मुताबिक अगर जहाज़ सीधे रुख से आइसबर्ग से टकराता तो मुमकिन तौर पर नुकसान कम होता और शायद टाइटैनिक डूबने से बच जाता। टाइटैनिक को ऐसे डिज़ाइन किया गया था कि अगर निचली 4 मंजिलें डूब भी जाती
تو بھی جہاز تیر سکتا تھا۔ تبھی اس جہاز کے مالک کے مطابق ٹائٹینک کبھی ڈوب نہیں سکتا تھا، مگر جب پانی چوتھی منزل میں داخل ہونا شروع ہوا تو ٹائٹینک کے مالک کو پتہ چل چکا تھا کہ اب ٹائٹینک ڈوبنے جا رہا ہے۔ کیپٹن نے فوراً وائرلیس پر مدد کے پیغامات بھی نشر کیے، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ دوستو یہاں میں آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں کہ ٹائٹینک مدد کے لیے پیغامات نشر کرنے والا پہلا بحری جہاز تھا۔ آئس برگ کے ٹکرانے کے بعد ٹائٹینک کو مکمل طور پر ڈوبنے میں 2 گھنٹے اور 40 منٹ لگے۔ مدد کے لیے 20 کشتیاں ٹائٹینک پر موجود تھیں اور سب سے پہلے فرسٹ کلاس کے مسافروں کو ان کشتیوں پر سوار کرا لیا گیا۔ کشتیوں کے ذریعے 1200 لوگوں تک کی جانیں بچائی جا سکتی تھیں، لیکن افراتفری کے عالم میں ابتدائی کشتیوں میں کم لوگوں کو بٹھایا گیا اور یہ کشتیاں فوراً ٹائٹینک سے دور ہوتی چلی گئیں، جبکہ ایک کشتی تو غفلت کے سبب الٹ تک گئی۔ اسی لیے جہاں 1200 لوگوں کی جانیں بچائی جا سکتی تھیں، وہاں صرف 705 لوگوں کی جانیں ہی بچائی جا سکیں۔ زندہ رہنے والوں میں خواتین اور بچے ہی شامل تھے۔ فرسٹ کلاس کے 94% مسافروں کو بچا لیا گیا، سیکنڈ کلاس کے 81% مسافروں کو بچا لیا گیا، جبکہ تھرڈ کلاس کے مسافروں کو سب سے آخر میں کشتیوں میں سوار کیا گیا، جس کی وجہ سے ان کی بڑی تعداد اٹلانٹک اوشین کے گہرے اور سرد پانی میں ڈوب گئی۔ لوگوں نے اپنی جان بچانے کے لیے جہاز سے پانی میں چھلانگیں بھی لگا دی، جبکہ ان کو پتا تھا کہ اٹلانٹک اوشین کا سرد پانی ان کی جان کچھ ہی دیر میں لے لے گا۔ ٹائٹینک کے ڈوبنے کی خبر سب سے پہلے نیو یارک کے ایک اخبار میں شائع کی گئی، جس میں کہا گیا کہ ٹائٹینک کے تمام مسافروں کو بچا لیا گیا ہے، لیکن یہ خبر غلط تھی۔ اس حادثے پر دنیا کی تاریخ کی سب سے مشہور اور کامیاب ترین فلمز میں سے ایک ٹائٹینک بھی بنائی گئی۔ کہتے ہیں کہ ٹائٹینک کے کیپٹن نے ٹائٹینک سے نکلنے کی کوشش ہی نہیں کی، بلکہ اس نے اپنے کمرے میں جا کر دروازہ بند کر لیا تھا اور وہیں اپنی جان دے دی۔ دوستو یہاں میں آپ کو ٹائٹینک کے متعلق کچھ اور دلچسپ معلومات بھی بتاتا چلوں۔ ٹائٹینک اس دور کا سب سے بڑا بحری جہاز تھا، جبکہ اس وقت دنیا کا سب سے بڑا بحری جہاز ہارمونی آف سیز ہے۔ ٹائٹینک روزانہ تقریباً 600 ٹن کا کوئلہ جلاتا تھا، جس کو تقریباً 176 لوگوں کی ٹیم سنبھالتی تھی۔ روزانہ تقریباً 100 ٹن کی راکھ ٹائٹینک سے سمندر میں پھینکی جاتی تھی۔ ٹائٹینک کا انٹیریئر لندن میں موجود ریٹز ہوٹل سے کاپی کیا گیا تھا۔ اس جہاز کے اندر اپنا ایک اخبار بھی چھپتا تھا جو باہر کی دنیا سے لوگوں کو باخبر رکھتا تھا۔ اس کا نام اٹلانٹک ڈیلی بولیٹن تھا۔ ٹائٹینک کو بناتے وقت 246 مزدور زخمی ہوئے تھے، جبکہ 2 مزدوروں کو اپنی جان سے بھی ہاتھ دھونا پڑا۔ ٹائٹینک کو 31 مئی 1911 کو لانچ کیا گیا تھا۔ اس کو دیکھنے کے لیے 1 لاکھ لوگ موجود تھے۔ ٹائٹینک جس آئس برگ سے ٹکرایا تھا وہ 100 فیٹ اونچا آئس برگ تھا۔ ٹائٹینک کے ڈوبنے تک اس پر موجود میوزیشین تقریباً 2 گھنٹہ 5 منٹ تک میوزک بجاتے رہے تھے۔ ٹائٹینک کا ملبہ 1985 میں ڈھونڈا گیا۔ یہ اٹلانٹک اوشین میں 12,500 فیٹ کی گہرائی میں پڑا ہوا ہے۔ ٹائٹینک کے ڈوبنے سے پہلے اس کے کیپٹن کے آخری الفاظ اپنے عملے کے لیے تھے کہ میں تم سب سے خوش ہوں کیونکہ تم سب لوگوں نے اپنی ڈیوٹی بخوبی انجام دی ہے، اس سے زیادہ ہم کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ ٹائٹینک میں بچ جانے والے مسافروں میں سے سب سے آخری انسان میلیوینا ڈین تھی، جو کہ 31 مئی 2009 کو 97 سال کی عمر میں چل بسی تھی۔ دوستوں مجھے امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا اور آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ایسے ہی مزید انفارمیٹیو اور معلومات سے بھرپور ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ اس چینل کی ہر نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملتا رہے۔ اللہ حافظ۔